अंबिया चे ऐलान द कुरान करे दे मक्की के हालात चे दे दीर खराब शी दी लारे बंदी सहाबा हिजरत कई मक्का परीक दी रवान दी अव्वल हिजरत हबशी तक गई कम्बल का हाँ और द हबशी बादशाह नजाशी रे ईसाई रे ईसा अलैहिस्सलाम मन के दे खुद दे चिरे मुंसिफ मिजाजा नबी अलैहिस्सलाम व सहाबा तो चलता वाश दाढ़े खसड़े दे और मुंग खबर शिवचे जुल्म जाते न कई मुसलमानान लाड़ल अलते द सुकूनो द राहतो द चैन सावागिस चे उरसीदल हवशीता नुद मक्की मुशरिकान परेशान शुल मुं खुद दी जुन तंग करे हो दावदल तप मजूश हो लाड़ल अल्तनु इस्तवाड़ी सो अल्तने इस्तवाड़ी हो सो तन अल्तरा लकार खराब है निविसु चलू को नबू सुफियान हुई माल तैयार कई चंदे कई तोहफे तैयार कई बादशाह दा पारा लोए माल तैयार करो लोए तोहफे तहाइफ तैयार छो दे लाड़ दा हबशी बादशाह नजाशी मखे तो दिल तो बादशाह दरबार लगी दले दे बादशाह हुई नजाशी हुई हाँ वली रागलिए वजीरान बांधी माल फरावले होकर नगर टूल दी पुमरस तक दी ची बादशाह दादी द पार रागली दी जिदा दे कलीस गुमराहान खलक दी भी दिन शवीदी द प्लार नी कदी ने प्रेखे दे औ दल तरा तख्दीद ली दी नो दई रागली दी ची बादशाह ग मंगल गिरफ्तार का वो मंग पे हवाला का ची मंगे बिया बुजु मकेता न बादशाह दी वजीरान तो वही जहां सो है वजीरान यहाँ बादशाह सलामत दे ठीक हुई बादशाह सलामत ठीक हुई ज़कत दादा गई दकली खलक दी खैफी जनी बादशाह द हुसैन तुक सुरशो विच कलम न हर गिजना चरियम ज़दा न प्रेतम आगे पूरी जे सो पूरी दा खलक माप लीदले नहीं मात मालूमात नहीं कड़ी अगे जमा अमल वरा करे दे और जे वरा करे जमा दे इलाके तर आगली दी और दगा शांत जुल्म पैगाम वाले को समन जारी छो द बादशाह द तरफ जे हाजिर से बल रजे द हजरत अली रजी अल्लाह तआला नूर दे हजरत जाफर तैयार रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत जाफर इब्न अबी तालिब राग बादशाह मखता मल गई हुई चेहद अल्लाह बंगा बादशाह का तपूस को सबोर तो आए जो सब जिस हक दे आगा भयो कर पटोम पटोम से ना जिस तपूस गई जबे द कुरान के मुताबिक हुए जे उधरी दल बादशाह था बादशाह हुई जहां दा खलक रागली तासुद्दीन कम दे वली रागली दल तो है जाफर तैयार मक्किशो हुई जहां बादशाह दूटी कोई वाकई मंगद प्लार नी कदिन प्रे खो दे मंगल प्लार नी कदिन प्रे खे दे देखी शक्रिश रे खुद कौम प्रे खे दे जिस मंग प्लार नी कदिन खुदाओ जिन मुर्दारा बे खोड़ला विन बेस्कला औ द काबे बरबन तवाफ बे कहो कूर द अल्लाह द बुतान ने डकड़ेओ औ जमंग दा अखलाक दा जमंगा अमालू वल्ला मंग के मुहम्मदुर रसूलुल्लाह राहो लेगो औ अगमंगा द पुत परस्ते औ द बंदगानो द बंदगे न राविस्तु द अल्लाह बंदगे ते मंगरा विस्तलू अल्लाह को बंदगे लगी दिली उस औ बागबान कुरान नाजिलेगी बादशाह हुई हल इंदकुम मिनल वही शैउन
आगा नबी जी कम वही राजी सजदा देता सुसर जमाते हुए जाफर तैयार हुई। हाँ बादशाह सलामत हुए मैं डरता मक्किशु और सूरत मरियम दा इब्तिदाई आयत ने वर्तवी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम काफ हा या ऐन साद ज़िक्र रहमति रब्बिका अब्दहू ज़करिया। आयत में जिशोरो कर दास लिया ले जवल रुकुई वाला बादशाह दस्तर गुन उखी बहीगी वजीरान नास जाड़ी बादशाह हम जाड़ी दरबार की टूल वजीरान जाड़ी लिखा दी संगे चित तिलावत खत्म को बादशाह सुई वे खलको इस शक निश्तदी दचिकम कलाम हाथ बयान को दा बिल्कुल दा गज़ैना दादा आग डिवी रणा दा कम्मा रणा जी ईसा अलैहि सलाम तरागले वाहुंदा अक्कर रणा कारी एक शख्स और गुस्सा शो सोए मुशरिकीन दम मक्के था चलो एटाओ उले नन नबाद मरा उदे नमाज दरबार और जाफर तैयार तो सोई बादशाह वही बेगम बात की गए दिन मिलके अल्लाह और अल्लाह रखी गन कही खला की बयान ही न कहना खला कोई रोढ़े बबंची अलवा बबंची दीगुना बबंची सरमनिया सरसाई उशरूना ज़कातुना मजीदी ज़कातुना दी दा खत्मी की खुना ऐलान लौ अन्नहुम अकामुत तौरात वल इंजील वमा उन्ज़िला इलैहि तो कुरान कायम का कुरान रवान शाह अल्लाह वो दरोजे दरवाजे बता से कोलाऊ कम से दब्बर और कत्ते बदर बांधे रोजी रहा और खाना बदर रोजे दरवाजे नदी कमे बदर तंदराजी खुद का सख्त स्टेज हो रुनो दा डेरा मायूस शुराऊ हुआ था बादशाह का दरबार चुराऊ बताओ तोहफे मोफे वापस उड़ाई आज ये जान सरा उड़ाई जब बार तराओ तो जाफर तैयार डेर खुशाल खुशाल वापस लाड़ अबू सुफियान मलगरू तो हुई जिस खुदा से खाली मकी तनज़म योरो सबरों के सबाब ब्याजू बला हरबा यो चल नाकाम शोस रसको बल चल वर तो जोड़ो बब्बल और प्यार आ गए बादशाह पूरी दे ब्याह दे दे खैर खुदे नन ब्याह वाले रागले वही जे बादशाह ताज कम कसानो ल परुन इज्जत और को मंगद दरबार न हुई तू दा खुदा से खलक दी जमंगती ने खुपरी खेदे वह बादशाह इन्नहुम यस्तुमून ईसा व उम्महु दादा से खलक दी ची ईसा अलैहि सलाम और दागा मोर तक कंजली कई पोए गए दबेदा त्यानो पचाल पोए गए कना विदा ईसा अलैहि सलाम और दागा मोर तक कंजली कई गुस्ताख बेअदब दी चदाए बादशाह तक सुर शुदा उसे वो ईसाई होगा ना ईसा अलैहि सलाम मनन तो ये खान अल्लाह शाह गिरफ्तार की वापस रावले बदे मरद चदा अजजान बिया गिरफ्तार कर बिया राविस्तो बादशाह हुई तासुद ईसा अलैहि सलाम भी अदबी गुस्ताखी कवे कंजल कवे बदेरा दियोए दा पखवाने वो तीरा दखा दा जोड़ आदत ते चित्त द वली द नबी द सहाबी मर्तबा जो कुरान और सुन्नत का मैं बयान करे दत्ता आगा बयान वाद आगे हकीकत खाया खला कोई दा गुस्ताखी दा सदा दा वली तो कंजल की दा बदे रदी हालांकि दा का अकीदा खाए जो कुरान खुद ले बादशाह हुई जी खबर शेम पास ईसा अलैहि सलाम तक कंजली कवे दागम और मरियम था हजरत जाफर हुई ए बादशाह वारा
زتا تچ دا قرآن کما عقیدہ دا زمان نبی چی منتقم عقیدہ خود لیدہ عیسیٰ علیہ السلام و دا غمور بارکی اغتا تو بیان ہوما قرآن چی کم عقیدہ پیش کر نو بادشاہ ہوئے ہاں وہ دا پیش کر حضرت جعفر مکی شو وی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا بنے رضے یو رکوئے لے ونن اور تبلا ہوئی دوے میں رکو ترا بسم اللہ الرحمن الرحیم واذکر فی الكتاب مریم اللہ واذکر فی الكتاب مریم اذ انتبذت من اہلها مکانا شرقیا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا اللہ اکبر قرآن ہوئی جعفر تیار بادشاہ داس پجڑا دے چھ سلگونی ولے دے او درباریان جاڑی چروغ رکوئی ویلا دے عیسیٰ علیہ السلام حقیقت بیان کو داغد مور حقیقت بیان کو دا مریم نو بادشاہ نیغرا پاسید دا تخنا او کت لازم کی تیودا سے پوست کے راوچت کو وی چاہ درباریانو قسم میں دید اللہ بذات ہوئی کہ وہ حقیقت چی دی انسان بیان کرے دے قرآن دی عیسیٰ علیہ السلام حیثیت داغی نیو ذرہ نبر دے نکت دے اندکہ حقیقت تے چکم دو بیان او بیاسوئی بس خداویں اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ یہ خداویں کہ کتاب خدا میں یہ تاثیر دیکھی کتاب خدا میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی قرآن زندگی بدلیں قرآن یو تبدیلی راوستن کے کتاب دے یو انقلابی کتاب دے دا منما چدہ بیانی گی التب ضرور سے حل چل پیدا کی گی سر دا بنے دا چی اوکلی کی حق پرس پیدا شی او دا قرآن کولاو کی بدا کلے بطول جڑکی گی ناسے دا دا دی کمال دے خوش شرط دا دے چی صحیح بیان کرے شی وہ شوئے دا لازمی خبر دا دا قرآن دا سوار لسوکالو نو او پا دے تیرہ شوئے دے صدائی کے دا قرآن پا دے طول دنیا ہو پا دے ملک ہو وہ شوئے دا جنازے سر بطلو لو بکن بطلو او بیا با دا پیسو بندل دلان دے قرآن با تاوید را تاوید با او بیا با پیسی زان لمولیانو آگا دا چکم دا بیدتیانو آگا بے جیب تکڑی جو قرآن نمبر را گئی دا جو مات تیو سے چلتا دا بیا دا کورت دوڑو دو وہ شوئے دا جو مات تیو سے دا صرف دے دا پارا خود شیخ القرآن رحمہ اللہ اللہ دے پہ رحمت نولی زمان دا شیخ والد محترم شیخ القرآن مولانا محمد طاہر پنپیری رحمہ اللہ دی کس نن پا زرگاو پا لکاو موحدین دی چدا غینو تدا قرآن رسے دلے دے خمون تملگری ہوئی خیر دے خبر نرمکا خیر دے خبر نرمکا حالات ٹک ندی زہرانیم چدا سنگ انسانو ایک یواز ہے سر بلکل یواز ہے پدے علاقہ کی دا مرست سوکنو خوچ قرآن او خودو دے خلقو تا امدگ دنیا داری پا مرست دا سے ہو لگے دا
دا سے پا مرستا کیو تا اللہ ادرولا دا سے غیرتیان چہار سی چی دے دا پیرانو دا مولیانو جوڑ کلے دینی تس نس کو او خلقو دا آغا دینو کو اخو چی محمد الرسول اللہ راوڑے ہاں تکلیفونا پیرالا مصیبتونا پیرالا آزمائشونا پیرالا او خلقو تیداوے چی اے خلقو دا اللہ کتاب دے قرآن داوے پلان کے داوے قرآن داوے مولا داوے قرآن داوے پیر داوے دا غیرت واری دا جرت واری سواری او دے شخصیت اللہ جرت ورکڑے او نند آغا بچی اللہ حق سے جرت ورکڑے دے او دا موحدین و مشروالی اللہ ورکڑے دا او پا دے ملکی دا قرآن یو عجیب انقلاب را پورتا کرے دے دا قرآن پا دے عظیم تحریک اور انقلاب کے دا دے علاقے خلق و زمون سر مرست کول تیار ہے کنے اللہ دے زمون گا استاذ و حاضری قبول اور منظور کی آخر دعوانا